वेलकम बैक। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 55 रुपए इजाफे ने आवाम की चीखें निकलवा दी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने से महंगाई के बोझ तले दबे शहरी शदीद सदमे से दो चार। पहले ही अशिया जरूरिया की कीमतें आसमान को छू रही थी, ऐसे में पेट्रोल और डीजल महंगा होने से आवाम पर मजीद बोझ बढ़ गया। दूसरी जाने पब्लिक ट्रांसपोर्टर, गुड्स ट्रांसपोर्टर और रेलवे ने भी आवाम के जख्मों पर नमक छिड़क दिया। किरायों में 20% इजाफे का ऐलान। गुड ट्रांसपोर्टर्स के मुताबिक गुज़िश्ता 2 माह के दौरान डीजल की फी लीटर कीमत में 78 रुपए जबकि पेट्रोल की कीमत में 67 रुपए इजाफा हो चुका। गुड ट्रांसपोर्टर्स किरायों में इजाफा मजबूरी करार दे दिया। कहा हुकूमत टोल टैक्स समेत दीगर टैक्सेस कम करके ट्रांसपोर्टर्स को रिलीफ दे। ट्रांसपोर्टर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। हुकूमत की गलत पॉलिसियों के पास वो पहले भी 10 दिन की हड़ताल कर चुके। अगर साबिक़ा मुआहदों पर अमल ना हुआ तो दोबारा ट्रांसपोर्ट बंद कर दी जाएगी। हुकूमत से टैक्स कम करने का मुतालबा भी कर दिया। आवाम के लिए ट्रेन का सफर भी अब जेब पर भारी पड़ने लगा। ट्रेन के भारी किरायों ने मुसाफिरों की परेशानी बढ़ा दी। डीजल की कीमतों में 20% इजाफे के बाद ट्रेनों के किरायों में भी इजाफा कर दिया गया। तर्जुमान पाकिस्तान रेलवे के मुताबिक पाकिस्तान रेलवे ने इकॉनमी क्लास के किरायों में 5%, एसी क्लास के किरायों में 10%, मालगाड़ियों के किरायों में 20% इजाफा किया, जबकि मुसाफिर ट्रेनों के ऑपरेशनल अखराजात का इजाफी बोझ पाकिस्तान रेलवे खुद बर्दाश्त करेगा। किराए में इजाफे का इतलाक 9 मार्च से तमाम मालगाड़ियों और मुसाफिर ट्रेनों के किरायों पर होगा। फैसले का इतलाक पहले से की गई बुकिंग पर नहीं होगा। तर्जुमान का कहना है डीजल की कीमतों में इजाफे के बाद ट्रेन किरायों में इजाफा नागुज़ीर था। ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी का पेट्रोलियम मसनूआत की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। ओगरा का कहना है ज़ख़ीरा अंदोज़ी में मुलव्विस किसी भी फर्ज या इदारे के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। गैर ज़रूरी पेट्रोलियम मसनूआत की खरीदारी या ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना करें। हुकाम का कहना है मुतल्लिका मकामात को सील करते हुए कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। ओगरा का कहना है ऑयल डिपोज और रिटेल आउटलेट्स पर पेट्रोलियम मसनूआत के ज़खायर की निगरानी की जा रही है। वेलकम बैक। पड़ोसी ममालिक पर हमले नहीं किए जाएंगे। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं अबूरी क़यामत कौंसिल ने एक फैसला किया। ईरान किसी भी पड़ोसी मुल्क पर मिसाइल नहीं फायर करेगा, लेकिन हमारी शर्त वाज़ेह है, अगर पड़ोसी मुल्क से ईरान पर हमला हुआ तो जवाब दिया जाएगा। ईरानी सदर ने इन ममालिक में किए गए हमलों पर अफसोस का इजहार भी किया और वजाहत भी पेश की। उन्होंने मजीद कहा इसराइल और अमरीकी अड्डों पर मिसाइल और ड्रोन हमले जारी हैं। अमरीकी सदर ने ईरान के पड़ोसी मुल्कों से मुआज़रत को अपनी कामयाबी करार दे दिया। कहते हैं ईरान ने मशक़ वुस्ता के ममालिक के सामने सरेंडर कर दिया। ईरान ने मुआफ़ी मांग ली, अपने हमसाया ममालिक से वादा किया वो आइंदा उन पर हमला नहीं करेगा। सदर ट्रंप ने कहा ईरान ने यह फैसला अमरीका और इसराइल के मुसलसल हमलों के बाइस किया। अमरीकी सदर का कहना है ईरान को बहुत बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पड़ा और वो मशक़ वुस्ता पर कब्जा करके वहां हुकूमत करना चाहता था। ट्रंप ने दावा किया हजारों साल बाद ये पहला मौका है जब ईरान मशक़ वुस्ता के ममालिक से हारा है। उन्होंने मजीद कहा ईरान अब मशक़ वुस्ता का हुंडा नहीं रहा, बल्कि अब वो खित्ते का हारा हुआ मुल्क बन चुका और कई दहाइयों तक इसी तरह रहेगा जब तक वो मुकम्मल तौर पर हथियार ना डाल दे या फिर मुकम्मल तौर पर तबाह ना हो जाए। अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि ईरान के खिलाफ मजीद सख्त हमले किए जा सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरानी बहरिया के 42 जहाज तबाह करने का दावा। कहते हैं अमरीकी हमलों ने ईरानी दिफाई सलाहियत को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया, ईरान की फिजाई ताकत और मवासलाती सिस्टम को तबाह कर दिया। ईरानी बहरिया, फिजाइया और मवासलाती ढांचे को भी भारी नुकसान पहुंचाया। ऑपरेशन इंतहाई कामयाब रहा। अमरीकी सदर ने कहा साबिका हमले में ईरान की जौहरी तंसीबात को तबाह किया। हमला न करते तो ईरान जौहरी हथियार हासिल करने के करीब था। इसराइल का ईरान के मेहराबाद एयरपोर्ट पर हमला, 16 फौजी तैयारे तबाह करने का दावा। इसराइली फौज ने इल्जाम आयद किया तैयारे लबनान में हिजबुल्लाह को हथियार सप्लाई कर रहे थे। ईरानी अल-कुद्स फोर्स मेहराबाद एयरपोर्ट का इस्तेमाल जंगी मकासद के लिए कर रही थी। अल-कुद्स फोर्स ईरानी पासदाराना इनकलाब का हिस्सा और खित्ते में ईरानी प्रॉक्सीज को मुसल्लह करने की जिम्मेदार है। ईरान ने एयरपोर्ट पर हमलों को नाकाबिले कबूल करार देते हुए कहा कि दुश्मन को इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। इसराइल के अपने साबिक लापता पायलट की तलाश के लिए लबनान में नाकाम जमीनी कार्रवाई। पसपा होने वाले फौजियों को बचाने की कोशिश में 42 लबनानी शहरियों को शहीद कर दिया। इसराइली फौज के मुताबिक लबनान की बका वादी के गांव नबी शीत में एक कब्र से रोन अराद की मुमकिन बाक़ियात की तलाश के लिए कार्रवाई की गई, जिसके दौरान लबनानी फौज, मकामी अफराद और हिजबुल्लाह के साथ झड़पें हुई। ताहम इसराइली फौज बगैर किसी नुकसान के पसपा होने में कामयाब रही। ऑपरेशन में रोन अराद की बाक़ियात या कोई नया सबूत नहीं मिला। लबनानी वजारत सेहत के मुताबिक इसराइल के लबनान पर हमलों में 294 अफराद शहीद और 1000 से ज्यादा जख्मी हो चुके हैं। अमरीका का ईरानी जजीरा कशम में पानी के प्लांट पर हमला, 30 देहात में पानी की फराहमी मुतासर, बहरान का खतरा। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची ने इस वाक़े को अमरीका की तरफ से बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने की नई मिसाल करार दिया। कशम जजीरा के आपनाए हुरमुज़ में
اہم جغرافیائی حیثیت رکھتا ہے۔ علاقہ جو ہے وہ شپنگ اور توانائی کے راستوں کے لیے بھی سنگین اثرات رکھتا ہے، جہاں پانی کے صاف کرنے والے پلانٹس خشک علاقوں میں پینے کے پانی کا اہم ذریعہ ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کی بمباری سے ایران میں ہسپتال شدید متاثر۔ CNN کی تصدیق۔ CNN کی جانب سے ویڈیوز اور سیٹلائٹ تصاویر کے تجزیے اور فرانسک تحقیقات سے ثابت ہوا امریکہ اور اسرائیلی حملوں میں اسپتال، اسکول اور کھیلوں کے مراکز شدید متاثر ہوئے۔ طبی اور مریضوں کو جو ہے وہ خطرہ لاحق ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق ایران میں جاری حملوں کے دوران کم از کم 13 صحت کے مراکز متاثر ہوئے اور بعض کا طبی عملہ بھی جاں بحق یا زخمی ہوا ہے۔ امریکہ کے 3 جدید B-1 لینسر بمبار طیارے برطانیہ کے RFA فیئر فورڈ ایئر بیس پر پہنچ گئے۔ اسکائی نیوز کے مطابق یہ طیارے بیک وقت 24 کروز میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ان کی رفتار 900 میل فی گھنٹہ سے بھی زیادہ بتائی جا رہی ہے۔ طیاروں کی تعیناتی خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں کی گئی۔ اسکائی نیوز کے مطابق تعیناتی آپریشن ایپک فیوری کے تحت کی جا رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات کوئی آسان شکار نہیں۔ متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زاید آل نہیان کا ایران کے ساتھ حالیہ کشیدگی کے بعد اپنا پہلا رد عمل UAE صدر نے کہا ملک حالت جنگ میں ہے اور وہ ملک عوام اور اپنے رہائشیوں کے لیے اپنا فرض ادا کریں گے۔ صدر نے مزید کہا متحدہ عرب امارات کوئی آسان شکار نہیں، وہ ہر چیلنج کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے۔ مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے محاذ سنبھال لیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سعودی قیادت سے مشاورت کے لیے حجاج مقدس پہنچ گئے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات۔ پاکستان اور سعودی عرب نے خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ ایران کی جانب سے ڈرون اور میزائل حملوں کے تناظر میں سیکیورٹی خدشات پر گفتگو ہوئی۔ باہمی دفاعی حکمت عملی معاہدے کے تحت مشترکہ اقدامات پر غور، خطے میں امن اور استحکام کی ضرورت پر زور دیا۔ اشتعال انگیز اقدامات کو علاقائی امن کے لیے خطرہ قرار دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب نے ایران سے تحمل اور دانشمندی کا مظاہرہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے خطے کے سربراہان اور علاقائی رہنماؤں کے ساتھ متعدد اہم رابطے کیے ہیں۔ رابطے علاقائی استحکام اور بین الاقوامی تعلقات کو فروغ دینے کے مقصد سے کیے گئے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان سے بات چیت، برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ قبرص کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ، امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملوں کے بعد جنگ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں نئے ایران کے رہبر کے انتخاب کے لیے اجلاس ہونے کا امکان ہے۔ ایران کی مجلس خبرگان رہبری کی رکن آیت اللہ مظفری نے کہا مجلس خبرگان کے نمائندے عوام کی طرح بے صبری سے اس وقت کے منتظر ہیں امام شہید کے جانشین اور نئے رہبر کا انتخاب کیا جائے گا تاکہ امت کے درمیان پائے جانے والی بے چینی کو ختم کیا جا سکے۔ آیت اللہ مظفری نے امید ظاہر کی اللہ کی توفیق سے آئندہ 24 گھنٹوں میں اجلاس ہو سکتا ہے اور نمائندے اپنی تاریخی ذمہ داریاں ادا کریں۔ انہوں نے کہا اب تک مجلس خبرگان کو کوئی باضابطہ اجلاس نہیں ہوا اور نہ ہی کسی شخصیت کا انتخاب کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا چلے ایران میں نئے سپریم لیڈر کے انتخاب کے لیے دباؤ بڑھنے لگا۔ آیت اللہ ناصر مکرم شیرازی اور حسین نوری ہمدانی کا نئے سپریم لیڈر کے اعلان میں تیزی اور فوری انتخاب کا مطالبہ۔ کہتے ہیں بروقت فیصلہ ملکی معاملات کو بہتر بنائے گا۔ ایرانی علماء نے شہید علی خامنہئی کے جانشین کے جلد اعلان پر زور دیتے ہوئے کہا نئے سپریم لیڈر کا جلد اعلان قومی اتحاد کے لیے ضروری، دشمن کو مایوس کرنے کے لیے قیادت کے اعلان میں تاخیر نہ کی جائے۔ ایران کے حملوں کے بعد اسرائیل کا شہری دفاعی نظام ناکام، خطے میں امریکی ریڈار کی تباہی کے بعد دیر سے یا بغیر سائرن بجے اسرائیل پر ایرانی میزائل حملوں کی اطلاع، شہریوں کو دیر سے الرٹ بھیجنے کی بھی اطلاع۔ اسرائیلی اخبار ہارتیس کے مطابق اسرائیلی فوج کا کہنا ہے سائرن بجنے سے مناسب وقت پہلے الرٹ بھیجنے کی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ بعض میزائل یا راکٹ بہت کم فاصلے سے داخل جاتے ہیں، میزائلوں کی رفتار زیادہ ہونے کی وجہ سے رد عمل کا وقت کم ہوتا ہے۔ بعض فوجی کارروائی میں پہلے سے الرٹ دینا ممکن یا مناسب نہیں ہوتا۔ جنگی حالات میں ہر بار زیادہ پیچیدگی وقت فراہم کرنے میں ممکن نہیں ہوتی۔ مشیر خزانہ تیل کی قیمت بڑھانے پر عجب جواز پیش کرتے رہے، ہم پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نہ بڑھاتے تو ذخیرہ اندوزی ہوتی۔ وزیر خزانہ کے مشیر خرم شہزاد نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 3 دن میں کروڈ آئل 26% بڑھا، ہم پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نہ بڑھاتے تو ذخیرہ اندوزی اور سمگلنگ ہو جاتی۔ میں حکومت کی گاڑی چلاتا ہوں، پیٹرول بھی سرکار دیتی ہے، تیل کی قیمتیں بڑھیں گی تو بڑھائیں گے، کم ہوں گی تو کم کریں گے۔ سوشل میڈیا پر شہریوں کی حکومت پر تنقید، کہا حکومت ذخیرہ اندوزی کنٹرول کرنے کی بجائے قیمت بڑھا دے۔ ایران جنگ سے صدر ٹرمپ بوکھلا گئے، تقریب میں رپورٹر کو جھاڑ دیا۔ ایک سوال پر امریکی صدر نے کہا یہ کیسا امکانہ سوال ہے، رپورٹر نے سوال کیا تھا، ایسا لگتا ہے روس امریکیوں کو نشانہ بنانے اور حملہ کرنے میں ایران کی مدد کر رہا ہے۔ بین الاقوامی پانیوں میں ڈوبنے والے جہاز کے ایرانی عملے پر امریکہ کا دباؤ، امریکی حکومت نے سری لنکا پر دباؤ ڈالا۔
वो डूबे हुए जहाज के ईरानी हमले और जिंदा बच जाने वाले वापस ईरान न भेजे दबाव एक सरकार यादाश्त के जरिए डाला गया, जिसमें कहा गया मामले की वापसी खित्ते की मौजूदा सूरत हाल के लिए दबाव डाला जाए। श्रीलंका पर दबाव डाला गया। डूबने वाले जहाज के हवाले से दबाव एक सरकारी यादाश्त के जरिए डाला गया। ऐवान सदर में यतीम बच्चों के एजाज में अफ्तार डिनर की तकरीब। सदर आसिफ अली सरतारी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, ऐवान सदर आपका अपना घर है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के मामारों ने मिलकर खुशी हुई। यतीम बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए काम कर रहे हैं। ये बच्चे पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल हैं। सदर मुमलिकत का कहना है यतीम बच्चों की कफालत और तालीम और तरबियत मुआशरे के हर फर्द की जिम्मेदारी है। न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना है।